अस्सलाम वालेकुम। आज जो मैं कहानी आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ, ये कहानी मैंने अपने किसी करीबी दोस्त से सुनी थी जो कि इसके साथ कुछ साल पहले पेश आई थी। इसके मुताबिक आज से तकरीबन 10 साल पुरानी बात है जब हम लोग सियालकोट में रहते थे। जिस घर में हम रहते थे ये घर हमने रेंट पर लिया हुआ था और मकान मालिक बहुत बुरी नेचर का बंदा था। हर माह रेंट बढ़ा देता था और जब बढ़ाने की वजह पूछो तो लड़ने लग जाता था। कुछ माह तक तो ये सब चलता रहा। फिर मेरे वालिद साहब ने एक और घर देख लिया। इस घर का रेंट तो कम था ही, पर इसके साथ साथ मकान मालिक की भी नेचर अच्छी लग रही थी। मेरे वालिद साहब ने ये सब बातें आकर हम लोगों से शेयर की, या कह लीजिए कि अपना फैसला सुनाया। अभी महीना पूरा नहीं हुआ था, इसलिए हमने कुछ दिन इस घर में मज़ीद रुकने का सोचा। इसने बताया, अगले दिन मैं वालिद साहब और बड़ा भाई यानी हम तीनों नया घर देखने के लिए गए, जिसके बारे में गुज़िश्ता रात वालिद साहब बता रहे थे। ये घर हमारे इस वक्त के मौजूदा घर से कुछ फासले पर था। ये एक नई आबादी थी, मतलब कोई नई जगह थी, जैसे आजकल हाउसिंग सोसाइटीज़ वगैरह होती हैं, शायद इसी तरह का कुछ कह लें। ये घर आबादी से काफ़ी फासले पर था और इसके नज़दीक भी अभी तक कोई घर या इमारत नहीं नज़र आई। बस मुकम्मल मैदान नुमा सा इलाका था। घर बना तो ठीक तरह से था, मगर बिल्कुल बेरौनक, ऊपर से इलाका भी बेनूर। उसने बताया, मैं इस घर में आने पर खुश था, लेकिन यहाँ खौफ मालूम होता था, शायद इसलिए कि यह आबादी से हट कर था। मगर मेरे वालिद साहब इस मकान को हाथ से नहीं जाने देना चाहते थे। वजह ये थी कि अब वो पुराने मालिक मकान के रवैये से तंग आ चुके थे और शायद इसलिए भी कि इसका रेंट भी मुनासिब था। यहाँ सब कुछ नॉर्मल था, पर मालूम नहीं क्यों एक नहुसत महसूस होने लगी। मैं इस बात को लेकर घबरा रहा था। एक डर सा महसूस होता था इस घर को देखकर। ऊपर से सहन में एक पुराना बरगद का दरख्त लगा हुआ था जो देखने में बेहद पुराना था। इसकी शाखें ऐसे मालूम होती थी जैसे कोई बाल खोले हमें मुसलसल देख रहा है। मेरे बड़े भाई ने भी ये बात वालिद साहब को बोली, अब्बू आपको ये घर अजीब नहीं लग रहा? जिस पर वालिद साहब ने बस इतना ही कहा, नहीं मुझे तो कुछ अजीब नहीं लगा। इसने मज़ीद बताया कि इस घर में कुछ बिल्लियां भी नज़र आईं और अजीब बात ये थी कि वो बिल्लियां हम लोगों से बिल्कुल भी खौफज़दा नहीं थी। अगले दिन हम लोगों ने इस घर की सफाई शुरू कर दी। सफाई के दौरान हमें कमरे में कुछ गेंदे के फूलों की पत्तियां मिली। बाद में मालूम हुआ कि ये फूल हिंदू लोग अपनी इबादत के दौरान इस्तेमाल करते थे। खैर 2 दिन बाद हम लोग यहाँ शिफ्ट हो गए। इसने बताया कि जब हम सामान के साथ इस घर पहुँचे तो घर के मेन गेट के बिल्कुल सामने एक काली बिल्ली बैठी थी। इस बिल्ली को देखकर मेरे वालिद साहब ने धुतकार दिया, पर वो भागने की बजाय और आने लगी और इस तरह खड़ी हो गई जैसे अभी हम पर हमला कर देगी। खैर गाड़ी से सामान उतारा जाने लगा। इतनी देर में वो बिल्ली मालूम नहीं कहाँ गायब हो गई। हमने घर एक दिन पहले ही आकर साफ कर दिया था, इसलिए बस सामान रखने की ही तकलीफ़ रह गई थी। सामान रख के हम लोग बिल्कुल थक गए थे। रात का खाना खा लेने के बाद हम लोग अपने अपने बिस्तरों पर जाते ही थकन की वजह से सो गए। रात के किसी पहर हमें सहन से बिल्लियों के रोने की आवाज़ें आने लगी, जिनको सुनकर हम लोग खौफ के दायरे में आ गए। अब उठकर बाहर गए और इन्हें धुतकार दिया, जिसके बाद हमारी जान में जान आई। सुबह सब लोग उठे तो सहन में किसी जानवर का कटा हुआ सर पड़ा है और एक बिल्ली इसे नोच नोच कर खा रही है। मैंने जब इसे देखा तो डर के मारे शोर मचा दिया। अजीब बात तो ये थी कि वो बिल्ली इस शोर के बावजूद भी वहाँ से नहीं भागी, जैसे इसे फ़र्क ही नहीं पड़ा। अब्बू ने एक लकड़ी की छड़ी हाथ में उठाई और 2-3 बार ज़मीन पर मारी, जिससे वो बिल्ली सर समेत भाग गई। मुझे हैरत हुई कि एक बिल्ली कैसे किसी बड़े जानवर का सर अपने दांतों में दबाकर भाग रही है, और वो सर तो शायद बिल्ली से भी बड़ा लग रहा था। एक अजीब बात तो ये थी कि इस पूरे इलाके में कोई भी कसाई नहीं था, तो फिर ये बिल्ली वो सर कहाँ से लाई थी? वो सर बिल्कुल ऐसा था जैसे इसके ऊपर की खाल किसी ने इंतहाई महारत के साथ उतारी हो, और ऐसा काम कोई कसाई ही कर सकता है। उसने बताया, हम लोग ये सब देखकर बहुत डर गए, पर अब्बू ने हंसकर कहा कि इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है। ये इतवार का दिन था, इसलिए हम सब लोग घर ही में थे।
میرا بھائی اور میں آس پاس کی کسی پرچون کی دکان کی تلاش میں موٹر سائیکل پر نکلے تاکہ کچھ راشن وغیرہ لے آئیں۔ جب ہم گھر سے نکلنے لگے تو ہم دونوں بھائیوں نے درخت پر وہی بلی دیکھی۔ وہ ہماری جانب مسلسل ٹکٹکی لگا کر دیکھ رہی تھی۔ اس گھر میں بہت سی بلیاں تھیں، پر اس بلی سے عجیب سا خوف آنے لگا تھا۔ اس کی ایک آنکھ نہیں تھی۔ سب بلیاں کالی تھیں، پر اس بلی کی ایک آنکھ ہی اس کی پہچان تھی۔ اس نے بتایا، ہم نے جلد ہی ایک پرچون کی دکان ڈھونڈ لی اور سامان لے کر واپس آ گئے۔ دن اسی چہل قدمی میں گزر گیا اور رات ہو گئی۔ رات کے کسی پہر اس کے والد صاحب کی آنکھ کھلی اور وہ شاید باتھ روم کے لیے نکلے تو وہی بلی نظر آئی۔ انہوں نے اسے بھگانے کی کوشش کی تو وہ غائب ہو گئی۔ اس نے بتایا، گرمیوں کے دن تھے اور ہمیں اس گھر میں رہتے ہوئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا اور روز ہی کچھ نہ کچھ عجیب دیکھنے کو ملتا۔ اب والد صاحب کو بھی یہاں کسی پراسرار چیز کے ہونے کا احساس ہو گیا تھا، پر شاید وہ اس لیے خاموش تھے کہ ہماری فیملی میں ایک وہی تھے جو ہم سب کو سنبھالے ہوئے تھے۔ اس نے بتایا، یہ سلسلہ جاری رہا۔ ہم عشاء کے بعد ہر رات ہی کچھ نہ کچھ نیا دیکھتے، جیسے کہ درخت پر سرخ روشنیاں، بلیوں کا رونا، پوجا کے پھول جو صفائی کے دوران ملتے رہتے تھے۔ اس نے بتایا کہ سچ بتاؤں تو اب شاید ہمیں ان سب کی کہیں نہ کہیں عادت سی ہو گئی ہے۔ اب بلیوں کے رونے پر ابو بھی انہیں دھتکارتے نہیں تھے، بس خاموش ہو کر یہ سب سنا کرتے تھے۔ پر ایک چیز تو ظاہر تھی، اور وہ یہ کہ ہم سب گھر والوں کا رویہ کافی بدل گیا تھا۔ ایک رات تو حد ہی ہو گئی۔ ہم سب ایک ہی کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے اور کسی ضروری ٹاپک پر ڈسکشن چل رہی تھی کہ ہمیں صحن میں سے ناچنے گانے کی آوازیں آنے لگیں۔ معلوم پڑتا تھا جیسے کچھ عورتیں کچھ گا رہی ہیں، شاید کسی چیز کی خوشی منا رہی ہیں۔ ہم لوگوں کے آس پاس تو کوئی گھر تھا ہی نہیں اور گھر کے باہر بھی کچھ ایسا نہیں تھا، تو یہ بات واضح تھی کہ آواز صحن سے آ رہی ہے۔ ہم لوگ اتنے خوف زدہ ہو گئے کہ اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ ایک بار باہر جا کر دیکھ لیں۔ پھر اس نے کہا کہ میں آج بھی وہ سب سوچتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ پھر میں نے اس سے پوچھا، تم لوگوں نے عالم سے رابطہ کیوں نہیں کیا؟ میرے اس بات کا اس نے جواب دیا اور کہانی آگے بڑھائی۔ اس نے بتایا، والد صاحب مکان مالک سے بات کرنے اس کی طرف گئے اور ساری رام کہانی سنا دی۔ پہلے تو اس نے ماننے سے انکار کر دیا اور یہ بات کہہ ڈالی، صوفی صاحب اس دور میں بھی آپ پتھروں کے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں؟ جس پر والد صاحب غصہ ہو کر بولے، اللہ کے بندے، یہ سب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور سنا ہے، تم اب مجھے جھٹلا رہے ہو کیا؟ میں تم سے اتنے دور صرف مذاق کرنے آیا ہوں، مجھے کوئی پریشانی ہے تو یہ سب کہہ رہا ہوں نا، اور اب میں اپنی بیوی بچوں کو اس عذاب میں نہیں رکھنا چاہتا۔ اس نے بتایا، والد صاحب کی لمبی چوڑی داستان سن کر اس کے منہ سے بھی سچ نکل گیا۔ اس نے بتایا کہ جو بھی اس گھر میں آتا ہے زیادہ وقت نہیں رکتا، وہاں پر جو کوئی بھی ہے کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا۔ آپ کو یہ گھر کم پیسوں میں رینٹ پر دیا۔ ابھی اس نے اتنا ہی بولا تھا کہ والد صاحب نے اسے 2-3 سنا دی اور واپس آ گئے۔ اس نے بتایا، جب وہ گھر پہنچے تو والدہ گھر سے باہر کھڑی ہوئی تھی اور بہت ڈری ہوئی تھی۔ معلوم کرنے پر انہوں نے بتایا، میں نے صفائی کے دوران برآمدے میں ایک آدمی کو دیکھا۔ اس کے ماتھے پر ہندوؤں والا نشان لگا تھا۔ وہ آدمی دیکھنے میں بے حد خوفناک تھا اور اس کی ایک آنکھ نہیں تھی۔ والد صاحب نے امی کو کسی طرح بہلایا اور گھر لے گئے۔ میں اسکول میں تھا جب والد صاحب اور بھائی مجھے لینے آئے۔ ہم لوگ اپنی پھوپھو کی طرف آ گئے جو اسی شہر میں رہتی تھیں۔ کچھ دن وہیں رکے رہے۔ جب نیا مکان ملا تو اس منحوس گھر سے سب سامان اٹھا کر دوسرے گھر میں شفٹ ہو گئے، اور یہ آخری بار تھی جب میں نے اس گھر کو دیکھا تھا۔ اس نے بتایا، یہ میری زندگی کے خوفناک ترین ایام تھے۔ وہ گھر، وہ بلی کی آوازیں، وہ ناچنے گانے کی آوازیں مجھے اب بھی اکثر خواب میں ڈرا دیتی ہیں۔